अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम पब्लिक की आवाज़ के साथ मैं हूँ नासिर हाशमी। नाजरीन, आज का जो हमारा इशू है वो है सोशल मीडिया, क्योंकि सोशल मीडिया का इस्तेमाल रोज़ बरोज़ बढ़ता ही जा रहा है। बच्चे हों, नौजवान हों या बूढ़े हों, सभी इसके मदाहों में शामिल हैं। नाज़रीन, सोशल मीडिया में मौजूद जो ऐप्स हैं जिनमें फेसबुक, ट्विटर, यूट्यूब और ख़ास तौर पे टिकटॉक और इसमें मौजूद जो गेम्स हैं, इसके हवाले से वालिदैन बड़े परेशान हैं। वालिदैन का ये कहना है कि बच्चे काफ़ी देर तक ये गेम खेलते रहते हैं, इससे उनकी सेहत पर बड़ा बुरा असर पड़ रहा है। और ख़ास तौर पे जो पबजी गेम है, इसके हवाले से एक वकील ने दरख्वास्त भी दी है कि इसको बैन किया जाए, क्योंकि इसमें वायलेंस है। नाज़रीन, इस गेम में ऐसा क्या है, हम बच्चों से भी बात करेंगे, वालिदैन से भी बात करेंगे, शहरियों से भी बात करेंगे कि उनकी राय क्या है। और ख़ास तौर पे सोशल मीडिया पे जो फेक न्यूज़ फैलाई जाती हैं, जाली नोटिफिकेशन चलाए जाते हैं गवर्नमेंट के हवाले से, और उसके साथ साथ वीडियो को एडिट किया जाता है, और जो भी क्राइम होता है सोशल मीडिया पे, इसके हवाले से भी सोशल एक्सपर्ट से भी बात करेंगे और साइबर क्राइम के एक्सपर्ट से भी बात करेंगे कि किस तरह आवाम को इससे बचना चाहिए, कैसे वो अपने अकाउंट को और सोशल मीडिया पे अपनी जो पर्सनल इंफॉर्मेशन है उसको महफूज बनाएं। तो आइए सबसे पहले चलते हैं और वालिदैन से बात करते हैं, शहरियों से बात करते हैं कि आखिर वो इस हवाले से क्या कहते हैं। आइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका? किरण। अच्छा किरण, ये बताएं कि सोशल मीडिया का जो ज़्यादा इस्तेमाल है और टिकटॉक का, और ख़ास तौर पे ये जो गेम्स हैं, आपकी क्या राय है? इनको गेम्स को होना चाहिए, टिकटॉक को होना चाहिए, और उसका ज़्यादा इस्तेमाल कितना नुकसानदेह है और कितना नहीं है? जो पबजी है उसके तो मैं बिल्कुल अगेंस्ट हूँ, क्योंकि वो लाइक बाउंड कर देती है बंदे को। वो सोच ही नहीं सकता इंसान कुछ और, क्योंकि जब वो गेम खेल रहा होता है तो बस वो गेम ही खेल रहा होता है, पास आग लगी हुई उसे नहीं पता होता। और टिकटॉक में ये है कि वो न्यू टैलेंट को आगे लेकर आते हैं, लेकिन उसकी वजह से बहुत ज़्यादा बेहयाई भी फैली हुई है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। क्या नाम है आपका? मोहम्मद यान खान। मोहम्मद यान, आप कौन सी गेम खेलते हो ज़्यादा शौक से? पबजी। पबजी खेलते हो? जी। तो आपको नहीं पता पबजी के बारे में बातें हो रही हैं कि इसको बैन करना चाहिए, पेरेंट्स भी शिकायत करते हैं, तो बहुत देर देर तक आप लोग खेलते हो और इसमें वायलेंस भी है। आपका क्या ख्याल है? मैं तो कहता हूँ कि ना बैन हो, टाइम पास हो जाता है। आजकल वैसे भी लॉकडाउन चल रहा है तो कुछ होता नहीं, पबजी बंदा खेल ले ज़्यादा। पबजी से आपके अम्मी अबू आपको मना नहीं करते? नहीं, मुझे तो कुछ नहीं कहते। कभी कभी कहते हैं कि थोड़ी कम खेला करो, आई साइड वीक हो जाएगी बस। तो आप फिर अपनी आई साइड का ख्याल नहीं रख रहे? वो भी रखते हैं, पर मज़ा आता है खेलने में। मैं यही कहना चाहूँगा कि ये जो हमारी आने वाली नस्ल है, तकरीबन इसको तो मोबाइल ना दिया जाए इनके हाथ में, क्योंकि सोशल मीडिया हमारी नस्ल को बहुत ख़राब कर रहा है जो आ रही है। मैं ये कहना चाहूँगा कि जो ये सोशल मीडिया तो एक अच्छी चीज़ थी अगर इसको पॉजिटिव यूज़ होता, लेकिन अब इसके साथ कर ये दिया गया है कि बच्चों को एक पबजी गेम लगा दी। अब जब पेरेंट्स घर जाते हैं बच्चों को परवाह ही नहीं होती, बच्चे अपने काम पे लगे हुए हैं, इतने अग्रेसिव, इतने गुस्सा, पता है उन्हें समझ नहीं आ रही हमने पढ़ना भी है कि नहीं पढ़ना है, हमारे वालिदैन घर पे हैं या नहीं है, बस वो काम पे लगे हुए हैं। अब बच्चों को ये चीज़ नहीं पता होती कि उन्हें कौन सी चीज़ देखनी है, कौन सी नहीं देखनी। मुख्तलिफ वेबसाइट्स अवेलेबल हैं, हर चीज़ है, जहाँ वहाँ पे आपके लिए पॉजिटिव है वहीं नेगेटिव भी है। इसके अलावा बच्चे छोटे होते हैं, उनके मेंटल लेवल उस तरह का नहीं होता, उनका माइंड सेट नहीं होता कि वो चीज़ों में अच्छाई या बुराई को तलाश कर सकें। तो बाज़ औक़ात जैसे हमारी कुछ ऐप्स हैं, जैसे टिकटॉक हो गया, इसके अलावा पबजी गेम्स है, जिसकी वजह से बच्चों ने बिल्कुल जो है घरों में भी बिल्कुल सब घर वालों से लाताल्लुक़ रहना शुरू कर दिया है। मतलब कुछ लोग घर में बैठे होते हैं, सब ने अपना अपना फ़ोन लिया होता है, आपस में बिल्कुल रवाबित ख़त्म हो गए हैं। घर में किसी को हाल अहवाल नहीं पता होता, लोग मैसेज पे पूछ रहे होते हैं हाउ आर यू, आई एम फाइन, इवन साथ बैठे हुए भी। सोशल मीडिया तो एज एन अ पार्ट ऑफ आवर लाइफ है, नॉट इवन माइनर है, मेजर लाइफ है। अभी आप भी देख लें, मुझे फेसबुक, इंस्टाग्राम, स्नैपचैट सब कुछ है। इवन तो इंस्टाग्राम भी, फेसबुक भी, ये भी ऑल्सो एज एन सोर्स ऑफ इनकम बन चुका है। पहले तो ये रीज़न होता है कि कह रहे हैं कि छोटे बच्चों पर बड़े असरात पड़ते हैं। अगर आप खुद पबजी के अग्रीमेंट पे देखें तो वहाँ पर उन्होंने एज रिस्ट्रिक्शन दी है। अगर फॉर एग्जांपल आपका बेटा उस एज रिस्ट्रिक्शन से कम है तो उसको ना खेलने दे, दैट इज़ 17 ईयर्स ओल्ड। मुझे नहीं लगता गेम को बैन होना चाहिए, बट जो ऑब्सेशन के लेवल पे जो लोग यूज़ करते हैं उस लेवल पे नहीं यूज़ करना चाहिए। आप लाइक गेम है, अब इतने ज़्यादा गेम्स हैं लोग खेलते हैं, हाँ एंटरटेनमेंट के लिए बंदा खेले इट्स फाइन, लेकिन बैन आई डोंट थिंक करना चाहिए। हाँ, ये जो लोग ऑब्सेशन के लेवल में जाके खेलते हैं कि 24 घंटे, वो नहीं होना चाहिए। हमें खुद ही लाइक वी हैव टू नॉट डू इट। कितने घंटे खेलना चाहिए? आप खेल सकते हैं पबजी 1-2 घंटे, अभी तो क्वारंटाइन के टाइम में कुछ होता नहीं है तो आप खेल सकते हैं, बट ज़्यादा नहीं, बिकॉज आई साइट के लिए भी नहीं अच्छा उतना, और लाइक इससे अच्छा हम किसी प्रोडक्टिव चीज़ में अपना टाइम यूज़ करें। लेकिन लोग करते हैं, लोगों को अल्लाह हिदायत दे और वो ना करेंगे। आई फील सोशल मीडिया, जैसे आपने कहा टिकटॉक और सब, इसके अंदर जिस तरह से आधे से ज़्यादा लोग यूज़ कर रहे हैं ना, वो सही नहीं है। बट
जिस तरह से आज जैसे कोरोना वायरस फैला हुआ है हर जगह, तो हम इन्हीं प्लेटफॉर्म्स को फिर एक अच्छे यूज़ में भी डाल सकते हैं, अवेयरनेस स्प्रेड करने के लिए, लोगों को बताने के लिए कि क्या हो रहा है, क्या सही है, क्या गलत है, इन टाइप की चीज़ों के लिए. बट फिर इसमें भी टाइम ड्यूरेशन होनी चाहिए, लिमिटेशंस, रिस्ट्रिक्शंस, इन सारी चीज़ों के साथ यूज़ करने चाहिए ये सारी एप्लीकेशंस. मैं ये कहूँगा कि आजकल के हालात और जैसे हैं उस हवाले से टोटली कम्प्लीटली फ़िज़िकल एक्टिविटी होनी चाहिए और टोटल फोकस होना चाहिए एक्सरसाइज के ऊपर. और ये वैसे ही हमारे वीडियो गेम्स और मोबाइल फ़ोन ने हमारी जनरेशन को जो है ना, यंग जनरेशन को बिल्कुल डिस्टर्ब कर दिया है. मेरी फेवरेट गेम है पबजी, तो ये बैन नहीं होनी चाहिए और मैं बस ये चाहता हूँ कि बस पबजी बैन ना हो, बस इट्स इनफ. जी, मैं तो कहता हूँ टिकटॉक से तो पबजी अच्छा है, क्योंकि टिकटॉक में आजकल इतनी बेहयाई आई हुई है. जैसे कि आप देख सकते हो हरीम शाह, सुंदल खटक, इन लोगों ने सारा टिकटॉक का बेड़ा गर्क कर दिया. तो इनमें जो अच्छी फैमिलीज़ भी आती देखती है वीडियोस, तो उन लोगों को भी इन लोगों ने ख़राब किया हुआ है. तो मेरा मैसेज है, बराए मेहरबानी गलत इस्तेमाल ना करे. गूगल यूट्यूब साइट पे बच्चों के लिए कम से कम चेक होना चाहिए, सेंसरशिप होनी चाहिए. मैं तो यही मैसेज दूंगा जी, अपने नेट पे कोड लगा के आप रखें, ठीक है ना जी. आपका कोड आपको पता हो, जब आप चाहें बच्चों को ऑन कर दें, ठीक है, और उसके बाद उसको ऑब्ज़र्व करें. यही हो सकता है, और तो कोई इसका हल नहीं है. इत्तदाल जो है वो बहुत ज़रूरी है, ताकि बच्चों के अंदर एक हिजानी कैफियत पैदा ना हो और वो अपने आप को उसी तक महदूद ना कर दें. और क्योंकि ये मशीनें हैं और मशीनें जो है ना, है दिल के लिए मौत मशीनों की हुकूमत, एहसास मुरव्वत को कुचल देते हैं हालात. ये मशीनें ही होती हैं, इनसे इंसानियत का जज्बा जो है बच्चों में कम हो जाता है. और बच्चों में ही अगर इब्तिदा में इस चीज़ का ख्याल ना रखा जाए तो इन द लॉन्ग रन ये बहुत परेशानी का बायस बन जाता है. कम उम्र मासूम बच्चों को भी माएँ मोबाइल दे देती हैं और आजकल इंटरनेट का एक्सेस हर बंदा कोई साइट भी सर्च कर लेता है. तो इस पे आप क्या मैसेज देंगे? मैं तो भाई समझ ले दकियानूसी ज़हन की हूँ, मैं तो इस चीज़ को बिल्कुल पसंद नहीं करती. एक नेचुरल प्रोसीजर इसमें भी बच्चों के लिए अपनाना चाहिए. ये नहीं कि माएँ अपने लिए कि आराम करती रहें, काम करती रहें और बच्चों के हाथ में ये पकड़ा दिया जाए, वो जो मर्ज़ी खोल लें और देखें और अपनी उम्र से बड़े हो जाएं. ये चीज़ें जो है ना, इन द लॉन्ग रन एहसास उस वक्त नहीं होता जब तबाही और बर्बादी आती है, तब एहसास होता है कि हमने क्या खोया क्या पाया. अंकल, मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, पबजी गेम बंद नहीं होनी चाहिए. क्यों नहीं होनी चाहिए? क्योंकि मैं वो खेलता हूँ. आपको बहुत अच्छी लगती है? जी. पेरेंट्स जो हैं वो मोबाइल बच्चों को दे के खुद समझते हैं कि हम बरी ज़िम्मा हो गए हैं, अब हमारी कोई ज़िम्मेदारी नहीं है. तो अगर बच्चों को मोबाइल ना दिया जाए और उनके साथ खुद खेला जाए, खुद उनको टाइम दिया जाए, तो वो ज़्यादा, मेरे ख्याल में बच्चे ज़्यादा खुश होते हैं. जी नाज़रीन, एक यहाँ पे मासूम बच्ची मोबाइल पे वीडियो गेम खेल रही है, मुझसे बात करते हैं. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. क्या नाम है बच्ची आपका? मेरा नाम अलिशबा है. अलिशबा, आप कौन सी क्लास में पढ़ते हो? 5 में. अभी तो स्कूल से छुट्टियां हैं ना? जी. तो आप अभी क्या कर रहे हो? मैं भी गेम खेल रही हूँ. तो आपकी कितनी एज है? 9 है. तो आपको नहीं पता ये आपके लिए कितना ख़तरनाक है? आपको अलाउ किया पापा ने खेलने के लिए? मुझे पता है पापा मुझे देते नहीं, लेकिन मैं फिर भी इनको मना कर ले लेती हूँ. फिर 2 मिनट के लिए सिर्फ गेम खेलती हूँ. आपको पता है मोबाइल से सारी जगह भी बंद है, जहाँ पर पापा हमें कहीं राइड्स पे कहीं भी ले जाएं जहाँ पर फ़न आए, इसलिए अभी भी गेम ही खेल रही हूँ. कि आपको पता है ना, जो गेम्स होती हैं ये आपको आपकी आंखों को भी ख़राब करती हैं, आपको जिस्मानी तौर पे कमज़ोर करती हैं. तो आपको नहीं फिज़िकली गेम नहीं करनी चाहिए? पापा मना करते हैं मुझे, लेकिन मना भी करना चाहिए, लेकिन समझ नहीं. बहुत शुक्रिया नाज़रीन, आपने मासूम बच्ची की गुफ्तगू सुनी और उसका ये कहना है क्योंकि हम घर में बोर होते रहते हैं, कोरोना है, बाहर नहीं निकल सकते, तो फिर पापा से हम रिक्वेस्ट करते हैं और थोड़ी देर के लिए मोबाइल यूज़ करते हैं. लेकिन ये बच्ची काफ़ी अच्छी है ये, क्योंकि फ़िज़िकली गेम भी करती है. और हमारे जो बच्चे हैं उनको ख़ास तौर पे ये मैसेज है हमारी पब्लिक टीवी की तरफ से अपनी नाज़रीन को कि अपने बच्चों को फ़िज़िकल एक्टिविटी में ज़रूर ज़्यादा से ज़्यादा उनको लेके जाएं, ताकि उनकी सेहत अच्छी हो, फ्रेशनेस आए. मोबाइल गेम्स में उनकी आंखें भी ख़राब हो रही हैं, जिस्मानी तौर पे भी वो वीक हो रहे हैं. जी नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ अमरीन खुरम मौजूद हैं जो माहिर नफ्सियात हैं और एसोसिएट प्रोफेसर भी हैं. हम उनसे बात करते हैं. अस्सलाम वालेकुम. अस्सलाम वालेकुम जी.
اچھا یہ بتائیں کہ سوشل میڈیا کا بہت زیادہ جو استعمال ہے، آپ کی ذاتی رائے کیا ہے کہ یہ اتنا زیادہ استعمال کس حد تک نقصان دہ ہو سکتا ہے؟ سوشل میڈیا جو ہے وہ اس کی اہمیت سے آپ انکار نہیں کر سکتے، آج کل کی ضرورت بن چکا ہے، کیونکہ جتنے بھی آفیسز ہیں یا جو ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز ہیں یعنی تعلیمی ادارے ہیں، ان تمام جگہوں پہ سوشل میڈیا کے ذریعے ہی رابطہ ہو رہا ہے. اس حد تک تو ٹھیک ہے، لیکن جب ہم سوشل میڈیا کے اوپر اپنی بہت چھوٹی چھوٹی چیزیں بھی شیئر کرنا شروع ہو جاتے ہیں کہ آج ہم نے یہ کھایا، آج ہم نے یہ ڈریس پہنا، ہمارے بچوں نے یہ کیا، ہر چیز کی چھوٹی چھوٹی ڈیٹیلز کی جب آپ تصویر فیس بک پہ یا سوشل میڈیا پہ شیئر کرنا شروع ہو جاتے ہیں یا ٹک ٹاک پہ شیئر کرنا شروع ہو جاتے ہیں تو اس کے بہت سارے منفی اثرات مرتب ہوتے ہیں. اچھا یہ بتائیں کہ اگلے 10-15 سالوں میں سوشل میڈیا کا جو بہت زیادہ استعمال ہے، آپ کو کیا نظر آ رہا ہے کہ نوجوانوں پہ اس کے کیا اثرات، نفسیاتی طور پہ کیا اثرات ہوں گے؟ اگلے 10-12 سال تو میرے خیال میں آپ بڑی دور کی بات کہہ لیں نا، ابھی آپ کو 2-3 سالوں میں نظر آنا شروع ہو جائے گا. وہ بچے، میں تمام بچوں کی بات نہیں کر رہی، وہ بچے جن کو کوئی سپرویژن نہیں دے رہا، دیکھ نہیں رہا کہ بچے کیا دیکھ رہے ہیں، وہ بچے جن کا پڑھائی میں پہلے ہی دل نہیں لگتا، تو ان کے اوپر بہت ہی منفی اثرات مرتب ہوں گے. وہ جو تھوڑا بہت پڑھتے تھے وہ بھی نہیں پڑھیں گے، اور ان کے اندر سستی بہت زیادہ ہو چکی ہے، سست ہو چکے ہیں بچے. مطلب اگر بچوں کو کہا جائے کہ باہر جا کے کھیلنا پسند کرو گے یا موبائل پہ، تو وہ پریفر کرتے ہیں کہ ہم موبائل کے اوپر جو گیم ہے وہ کھیلنا پسند کریں گے. پھر یہ زیادہ کھیلنے سے ڈپریشن ہے اور چڑچڑاپن ہے مزاج کے اندر، نیند بہت زیادہ متاثر ہوتی ہے کیونکہ بچے پوری رات لے کے اس کو بیٹھے رہتے ہیں. تو جب آپ رات کو سوئیں گے ہی نہیں تو آپ کے جو دماغ کا ہارمونل سسٹم ہے وہ صحیح طریقے سے بالکل کام نہیں کرے گا. اور دماغ میں آپ کو پتہ ہے نیورونز ہوتے ہیں، اور نیورونز میں ہر وقت ہمارے بتیاں جلتی ہیں بجھتی ہیں. اب آپ یہ سوچیں کہ اگر 100 واٹ ہے اور اس کے ساتھ ہی اگر آپ نے 400 واٹ جو ہے وہ لگا دیا ہے تو خدا نخواستہ دماغ جو ہے، برین سیلز جو ہیں وہ بھی بہت بری طرح متاثر ہو سکتے ہیں. حد ہوتی ہے نا، دیکھیں ایکسیس آف ایوری تھنگ از بیڈ. چائنا کی قوم تھی تو وہ افیون کے نشے میں گم ہو گئی تھی، تو اسی طرح سے پاکستان میں یا پوری دنیا میں جو لوگ ہیں ان کے بچے پڑھنا چھوڑ دیں گے، علم کی جستجو، کوئی زندگی کا مقصد، سب کچھ ختم ہو جائے گا. اچھا یہ بتائیں کہ پب جی بچوں کی بڑی مشہور گیم ہے اور پاکستان میں اس کا بڑا زور ہے اور ہر ہی ایج کا بچہ کھیل رہا ہے اس کو، تو اس حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے؟ اس حوالے سے خالی پب جی نہیں ہے، جی ٹی اے، کال آف ڈیوٹی اور بھی بڑی گیمز ہیں. جو مجھے یہ فیل ہوتا ہے، شاید لوگ میرے سے اعتراض کریں، لیکن مجھے یہ محسوس ہوتا ہے کہ اس میں بچوں کو بہت زیادہ جو تشدد ہے وہ دکھایا جا رہا ہے، وائلنس دکھایا جا رہا ہے. مطلب کسی کو بھی مارنا، ایک بچہ کیا کرتا ہے، اس نے 10-12 لوگوں کو مارنا ہے اور اکیلے رہ جانا ہے. اس نے جیتتا وہ ہے جو سارے بندوں کو مار دیتا ہے. آپ کیا میسیج دے رہے ہیں بچوں کو؟ تشدد کا میسیج دے رہے ہیں. اچھا یہ بتائیں کہ فیس بک پہ آپ اکثر دیکھتے ہوں گے کہ فیک نیوز اور جو ہے ایسی خبریں دی جاتی ہیں جو تصدیق بھی نہیں کی جاتی اور بڑی جھوٹی خبریں ہوتی ہیں. کرونا کے حوالے سے بھی لوگوں کو بڑا ڈرایا گیا، تو جعلی جو ہیں فوٹیج بھی چلاتے ہیں. تو اس حوالے سے آپ کیا میسیج دیں گے اور کتنا انسانوں کے ذہنوں پہ اس کا اثر ہوتا ہے؟ اس حوالے سے تو بحیثیت مسلمان ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو حدیث ہے اس کو یاد رکھنا چاہیے کہ کوئی بھی بات سنو، جب تک اس پہ تحقیق نہ کر لو اس کو کسی سے آگے بیان مت کرو. ٹھیک ہے؟ غیبت کرنے کو قرآن پاک نے ایسے قرار دیا ہے کہ جیسے آپ اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھا رہے ہیں. ٹھیک ہے؟ تو بحیثیت مسلمان کیا ہمارا یہ فرض نہیں بنتا کہ ہم ایک اس طرح کی جو شر انگیز پوسٹ ہے یا کوئی نیگیٹو نیوز ہے، کوئی بھی، یا جس سے کہ لوگوں میں سنسنی پھیل سکتی ہے، اس کو پھیلانے سے پہلے ہم ذرا تحقیق کر لیں. اگر تو کوئی بات ایسی ہے جس سے لوگوں کو محتاط ہونے کی ضرورت ہے تو آپ اسے ضرور شیئر کریں. لیکن کوئی فیک نیوز ہے یا کوئی اس طرح کی جس کے بارے میں آپ کو بھی پتہ ہی نہیں ہے، آپ پلیز وہ مت شیئر کریں. بہت شکریہ ناظرین، گفتگو سنی آپ نے ماہر نفسیات امبرین خرم کی اور بڑی قیمتی انفارمیشن دی. اور خاص طور پہ ذمہ داری بنتی ہے والدین کی، بڑوں کی، کہ وہ اپنے بچوں پر نظر رکھیں. ناظرین اس وقت ہمارے ساتھ ریاست علی اعزاز صاحب موجود ہیں جو ایڈوکیٹ سپریم کورٹ ہیں اور سابق صدر اسلام آباد بار ایسوسی ایشن ہیں. ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام.
ریاست صاحب یہ بتائیں کہ آپ کے ایک ساتھی وکیل نے اپلیکیشن دی کہ پب جی کو پاکستان میں بین ہونا چاہیے، اس سے بچوں پہ بڑے برے اثرات ہو رہے ہیں، آپ کی کیا رائے ہے اور کیا بین ہو جائے گی؟ کیا پاکستان میں ایسا کوئی قانون موجود ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہاشمی صاحب، یہ لاہور میں میری انفارمیشن کے مطابق ہمارے ایک فاضل دوست نے وہاں پہ پٹیشن فائل کی ہے. آپ دیکھیں پب جی جو ہے وہ 10 12 گھنٹے ہمارے مستقبل جو ہے، ہمارا بچے جو ہیں، یہ اس پاکستان کا مستقبل، قائد اعظم کے پاکستان کا مستقبل، علامہ اقبال کے پاکستان کا مستقبل، جب 10 12 گھنٹے وہ لڑائی، مار کٹائی اور مار دھاڑ دیکھے گا، ان کے اندر ایک ایکسٹریمزم آئے گا، ان کے اندر ان کی جو ذہنی صلاحیتیں ہیں وہ ڈیمیج ہوں گی. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس سے میں آپ کو اس حد تک کہوں گا کہ اگر یہ مسلسل پاکستان میں پب جی گیم جاری رہتی ہے تو بچوں کی تعلیم کا حرج تو اپنی جگہ پہ، ان کا جو لیڈر بننے کی کوالٹیز ہیں، جو انٹیلیکچوئلز بننے کی کوالٹیز ہیں، جو اسپرچویلٹی ان کے اندر آ سکتی ہے، جو ایک نارمل انسان کی طرح اگر وہ براٹ اپ ان کا ہوگا، وہ شاید لے کر جائے گا، اس میں مسنگ ہوگا اور وہ بڑا ڈینجرس ہوگا پاکستانی قوم کے لیے. چونکہ ہمارا مستقبل ہے، ہمیں بجائے کہ ہم ان کو یہ پب جی گیم دیں، ان کو ہم سپورٹس کے گراؤنڈ کیوں نہ دیں. اچھا یہ بتائیں، جو سائبر کرائم کو عدالتیں جو ڈیل کر رہی ہیں، ان میں روزانہ کتنے کیسز سنے جا رہے ہیں، کتنے فیصلے ہو رہے ہیں، کتنے کیس نمٹا دیے گئے ہیں؟ دیکھیں ہاشمی صاحب، پاکستان میں سب سے پہلے پیکو تھا، یہ ایک آرڈیننس تھا جو پہلے پیکو تھا، آرڈیننس تھا، جو بعد میں پیکا ہو گیا. اس کو ایکٹ کی صورت میں اب پاکستان کے اندر اس پہ قانون سازی کر دی گئی ہے. اس کے اندر انہوں نے اتنا کمپریہنسو لا دے دیا گیا ہوا ہے. میں چند ایک ہیڈ نوٹ آپ کو اس کے بتا دیتا ہوں کہ جی ان اتھورائز یوز آف آئیڈینٹی انفارمیشن نمبر 1. دوسرا یہ کہ سائبر سٹاکنگ ہے، کہ یہ جو فیس بک پہ آپ کسی کو انوانٹیڈ آپ میسج بھیجتے ہو، وہ انٹرسٹڈ بھی نہیں، آپ پھر بھی اس کو بھیجتے ہو، آپ اس طرح کی اور بہت ساری فوٹو شاپ اور فلاں کرتے ہیں. آگے پھر یہ کہ ان اتھورائز آپ ایکسیس کرتے ہیں ڈیٹا انفارمیشن سے، یا کریٹیکل جو اس کا انفراسٹرکچر ہے اس کو آپ ایکسیس کرتے ہیں، انٹروین کرتے ہیں، انٹرفیئرنس کرتے ہیں ڈس آنیسٹلی، ود آؤٹ پرمیشن، ود آؤٹ ایتھورائزیشن. ایک ایک چیز کو سائبر ٹیررزم ہے جس کے اندر کہ جی آپ ہیٹڈ سپیچز، مذہبی منافرت پاکستان کے کوئی ایسا مواد اور میٹیریل آپ کسی دوسرے مذہب کی تضحیق کے لیے آپ لوڈ کرتے ہیں، تو یہ ساری چیزیں انٹرنیٹ، میل کے ذریعے، ای میل، اس کے ٹک ٹاک کے ذریعے، فیس بک کے ذریعے آپ اگر ایسا کرتے ہیں تو ان تمام چیزوں کو سائبر کرائم جو ہے وہ ڈیل کرتا ہے ہمارے پاکستان کے اندر. اور پاکستان کے اندر جو عدالتیں ہیں وہاں پہ وہ کام کر رہی ہیں. لیکن جو اسلام آباد کی اسپیشلی میں بات کروں گا، یہاں پہ ایک جج صاحب ہیں، راجہ جواد باز صاحب، ان کے پاس 3 کورٹس کا آپ نے چارج دیا ہوا ہے. تو ایک جج صاحب 3 عدالتوں کا کیسے کام کرے گا؟ یہ حکومت کو بھی سوچنا ہے، یہ عدلیہ کو بھی سوچنا ہے. اچھا آپ نے پیکا ایکٹ کا ذکر کیا، تو اس میں جو موجود قانون ہے کیا آپ سمجھتے ہیں یہ کافی ہے؟ دیکھیں قانون تو ہے، اس میں تو نو ڈاؤٹ، اور اتنا کمپریہنسو انہوں نے اس کو جو پیکا بنایا ہے، اس کے اندر پریونشن آف الیکٹرانک کرائم ایکٹ جو ہے اس کے اندر ایک ایک چیز کو انہوں نے ایڈریس کیا ہوا. اس میں کوئی اتنی بڑی کوئی ڈیفیشنسی یا لیکونا نہیں، چھوٹی موٹی ہر قانون کے اندر ہوتی ہے، اس کو ود دی پیسج آف ٹائم ریکٹیفائی کیا جا سکتا ہے. اچھا یہ بتائیں کہ ٹک ٹاک کا بڑا زور ہے اور پاکستان میں یہ ایپ بڑی مشہور ہے، آپ کے کیا خیالات ہیں؟ آپ اس کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ دیکھیں وہ تو لوگ انٹرٹینمنٹ کے لیے اس کو کرتے، لیکن میں انتہائی معذرت کے ساتھ پورے پاکستانی قوم سے جو ٹک ٹاک دیکھتی ہے یا جو ٹک ٹاک بناتے ہیں ان سے معذرت کے ساتھ، سوائے ڈانس کے یا ناچ گانے کے ٹک ٹاک پہ کچھ نہیں ہوتا. اور یہ ہمارا مشرقی معاشرہ جو ہے، ہم پاکستانی مسلمان لوگ ہیں، اور ہمارے مائیں بہنیں جب بعض اوقات بچے استعمال کر رہے تھے تو ایسی ایسی بیہودہ ٹک ٹاکس بنی ہوتی، لوگ بیچ میں ابیوزو لینگویج استعمال کر رہے ہوتے ہیں، ڈانس لڑکیاں کر رہی ہوتی ہیں. اور قوم کو آپ نے ناچنے پہ لگانا ہے، اس قوم کو جو قائد کی قوم ہے، جو علامہ اقبال کی قوم ہے، جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہے، اس کی طرف لے کے جانا ہے. آپ کو اس ٹک ٹاک نے، اگر آپ یہ اس ملک کے اندر یہ جاری رہتی ہے تو یہ قائد کا پاکستان، یہ اقبال کا پاکستان، یہ مسلمان، یہ چیز آپ کو نظر نہیں آئے گی.
बहुत शुक्रिया नाज़रीन, गुफ्तगू सुनी आपने रियासत अली आज़ाद साहब की, बड़े सीनियर वकील हैं और बड़ी अहम इंफॉर्मेशन दी। यकीनी तौर पे जो नौजवान लड़के लड़कियां, उनको एक राह मिली होगी, एक मंजिल मिली होगी कि कैसे उन्होंने सोशल मीडिया का इस्तेमाल करना है, कैसे उन्होंने बचना है ताकि वो अपने फ्यूचर को बचा सकें। नाज़रीन, इस वक्त अली नकवी साहब हमारे साथ मौजूद हैं जो सोशल मीडिया एक्सपर्ट हैं, टेलीकॉम इंजीनियर हैं, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा अली भाई, ये बताएं कि आपको बताया कि नौजवान हमारे जो हैं वो सोशल मीडिया बहुत ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं, टिकटॉक है, फिर गेम्स हैं, तो कितने पॉजिटिव और कितना नेगेटिव इनके इस्तेमाल से क्या क्या असरात हो रहे हैं? देखिए ना सर, जब भी टेक्नोलॉजी में हाइप आती है, टेक्नोलॉजी में रेवोल्यूशन आती है, उसके गुड्स और बैड्स के साथ आती है वो। अब ये हम लोगों पे मुनहसर है कि हम उस टेक्नोलॉजी को कैसे यूटिलाइज़ करते हैं। अब अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान के अंदर जब भी कोई इस किस्म की चीज़ आती है तो हम पहले उसकी नेगेटिविटी की तरफ जाते हैं। जिस तरह फेसबुक के ऊपर आ गया, फेसबुक स्टार्ट हुआ, उसको हमने इतनी हाइप पे ले गई, उससे पहले ऑर्कुट हुआ करता था, अब टिकटॉक आ गया है, बाकी गेम्स आ गई हैं। सो हमारे नौजवान जो है वो एक चीज़ के पीछे पड़े तो फिर उसकी डेप्थ में जाते हैं, उसको जुनून की हद तक अपने ऊपर सवार कर लेते हैं, तो यकीनन उसके नुकसानात होंगे। अब आप देखें कि फेसबुक का बेजा इस्तेमाल टीनेजर्स के अंदर, उसके बाद एक टर्मिनोलॉजी है सेल्फ़ी, हम सब उससे वाकिफ़ हैं, वो इस हद तक चले जाना कि आप ट्रेन के साथ ले रहे हैं, आप जंगली जानवरों के साथ पिक्चर्स बना रहे हैं, आप जुनून की हद तक कंपैरेटिव इन्वायरमेंट क्रिएट हो गया, जिसके नुकसानात तो बहरहाल सोसाइटी में नज़र आ रहे हैं। कई नौजवान अपनी कीमती जानों से भी हाथ धो बैठे हैं सेल्फी के चक्कर में। एग्जैक्टली यही मेरा पॉइंट था कि ट्रेन की जद में एक गुजरांवाला या गुजरात के पास एक साहब आ गए थे, उसके बाद टिकटॉक के आने के बाद तो आप एक और तूफ़ान बदतमीज़ी बर्पा हो गया पाकिस्तान के अंदर। हमने सुना है कि जब बैटरी लो होती है 20% से नीचे, उस वक्त मोबाइल का यूज़ इंतहाई ख़तरनाक होता है। छोटे बच्चों के लिए सिग्नल्स भी होते हैं, मोबाइल की शुआएँ भी होती हैं, किस हद तक ख़तरनाक है? नासिर, ये बहुत अहम सवाल है जिसमें हमारे माशरे में इसके बारे में इल्म बहुत कम है। मैं स्टार्ट लेता हूँ कि आप अगर कोई ख़ातून जो अपनी बच्चे के पैदाइश के करीब होती है तो हमारे बड़े बूढ़े उसको मना करते हैं कि तुम एक्सरे से बचो, शुआओं से बचो। ये तो एक्सरे से तो बचना ही बचना, आप अल्ट्रासाउंड कम से कम करवाएं। अल्ट्रासाउंड के साथ ही अगर आप इसको मोबाइल में लेके जाते हैं, मोबाइल जो आपके ट्रांसीवर जो BTS या एंटीनाज लगे हैं उसके साथ कम्युनिकेशन जो हो रही है मोबाइल की, दैट इज़ ऑन द एयर मीडियम। एयर मीडियम के ऊपर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स ट्रैवल करती हैं जो कि ख़ास फ्रिक्वेंसी पर ट्रैवल करती हैं। यकीनन जब मोबाइल की बैटरी लो होगी, मोबाइल को एक्स्ट्रा पावर जनरेट करनी है उस सिग्नल को, स्ट्रेंथ को मेंटेन करने के लिए, उस कॉल को या उस मैसेजेस को बरकरार रखने के लिए, जब वो बढ़ेगी तो यकीनन वो उसके नुकसानात भी बढ़ेंगे आपके लिए। आप अपने बच्चे, जो नौज़ायदा बच्चे जो न्यू बॉर्न हैं, अप टू 16 ईयर्स, लेटेस्ट रिसर्च WHO की रिपोर्ट के मुताबिक 16 साल तक के बच्चों के अंदर उनकी बोन मैरोज, उनके स्कल टिश्यूज़ और उनके आज़ाद डेवलप हो रहे हैं। डेवलपिंग फेज़ में आपकी स्किन माइनर है, आपकी स्ट्रेंथ बहुत लो है, आपके अंदर पेनिट्रेशन ज़्यादा है सिग्नल्स की, जिसकी वजह शुआओं की जो के नुकसानात हैं। इसी वजह से आप देखते हैं कि आप जो बच्चे उनके सर में दर्द है, कान में दर्द है, सोशली वो कनेक्टेड नहीं है, अगर टीनेजर्स में जाते हैं, अपने अंदर रहते हैं, प्रॉब्लम्स में इंतशार का शिकार हैं। क्योंकि वो शुआओं की वजह से उनके सर में, उनके स्कल को, उनके दिमाग को बहुत बुरा असर पड़ रहा है, जो कि मेरे ख्याल से अभी हमें बहुत समझाने की ज़रूरत है हमारे माशरे के अंदर इस चीज़ को। अच्छा, ये आपको पता है एक ओपन मार्केट है, कोई लिमिट ही नहीं है। छोटा बच्चा है, मासूम, नौजवान, बुज़ुर्ग, कोई चाहे साइट खोल ले, कुछ भी देख ले, कुछ भी सर्च कर ले। तो कैसे कोई हल ऐसा हो सकता है कि कोई एक लाइन हो कि एक बच्चा इससे आगे ना जाए, इसको सर्च ना कर सके? अगर हम बच्चों की बात करते हैं, उस पर पेरेंटल कंट्रोल बहुत ज़रूरी है। हमें पता होना चाहिए अगर हमारा बच्चा क्या एक्टिविटीज़ कर रहा है, किन सरगर्मियों में वो मसरूफ़ रहता है। अगर वो उसके सोशली कनेक्टेड फ्रेंड्स हैं, उसके अंदर हमें भी होना चाहिए, हमें पता हो कि वो उसका रुझान किस तरफ चल रहा है। नाज़रीन, गुफ्तगू सुनी आपने अली नकवी साहब की, और बड़ी अहम इंफॉर्मेशन दी छोटे बच्चों के हवाले से, नौजवान के हवाले से। तो हमें सोचना होगा, देखना होगा कि हमें अपने बच्चों को, नौजवानों को, अपने घर को कैसे महफूज करना है। यहाँ पे वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ ही रहिएगा, मिलते हैं ब्रेक के बाद।
वेलकम बैक नाजरीन। नाजरीन, इस वक्त हमारे साथ ख्वाजा मोहम्मद अली साहब मौजूद हैं जो साइबर सिक्योरिटी के एक्सपर्ट हैं। 20 साल से इस फील्ड में काम कर रहे हैं, बड़ा ही वसी तजर्बा रखते हैं और FIA के सीनियर ऑफिसर भी हैं। बड़े बड़े केसेस इन्होंने हल भी किए हैं और बड़े नामवर केसेस थे। उसके साथ साथ इस वक्त इस गवर्नमेंट के एक बड़े इदारे में चीफ साइबर सिक्योरिटी ऑफिसर भी हैं। हम उनसे बात करते हैं कि सोशल मीडिया पे, क्योंकि हमारा नौजवान तबका बहुत देर तक सोशल मीडिया को यूज़ करता है, बच्चे भी करते हैं, तो आप क्या कहेंगे कि सोशल मीडिया का जो इस्तेमाल है वो कितना नुकसानदेह है, जराइम की शरह कितनी बढ़ रही है और क्योंकि नफसियाती असरात भी पड़ रहे हैं। इसमें एक इशू जो है वो आता है कि लोग जो परेशान होते हैं वो होते हैं कि किसी की कोई इंफॉर्मेशन जो है वो चोरी हो गई और फिर लोग उसको ब्लैकमेल करते हैं। फिर एक तरफ ये है कि उनकी कोई पिक्चर्स जो हैं वो लोग यूज़ कर लेते हैं, फिर उसको मिस यूज़ करते हैं, फिर उनको थ्रेट करते हैं। कुछ लोगों के अकाउंट्स हैक हो जाते हैं। वो अकाउंट्स हैक करने के बाद फिर ज़ाहिर है क्योंकि एक आदमी जो है वो एक सोशल मीडिया का अपना अकाउंट मेंटेन कर रहा होता है, अगर उसका कोई आदमी अकाउंट हैक कर लेगा तो वो तो मफलूज हो जाएगा। तो लोग उसको ब्लैकमेल करते हैं, रैंसम फॉर मनी के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। क्योंकि आप हुकूमत की भी मुख्तलिफ कमेटीज़ में हैं, टास्क फोर्स में भी हैं, तो हुकूमत क्या इक़दाम कर रही है इस हवाले? इसके ऊपर देखें, एक चंद सालों पे हाँ अब डिले रहा है, बिल्कुल। वो हमारे यहाँ पाकिस्तान में आपको पता है दीगर और अब जितनी भी अंडर डेवलप कंट्रीज़ हैं हर जगह ये इश्यूज़ रहते हैं। हमारे मुल्क में कुछ अपनी नौइयत के इश्यूज़ हैं जिसकी वजह से डिले ज़रूर हो गया, लेकिन ये कि वक्तन वक्तन कोशिश की जाती है और अभी भी हो रही है कि ड्राफ्ट साइबर सिक्योरिटी बिल बन चुका था 2013 में, सेनेट डिफेंस कमेटी में बना था। उसमें उसके बाद फिर अभी ये जो साइबर क्राइम बिल था वो बना था 2006-07 में, फिर वो ख़त्म हो गया, रिपील हो गया। फिर अब वो दोबारा 16 के अंदर 7-8 साल के बाद दोबारा आया है, तो अब वो रहेगा। नेशनल असेंबली ने उसको अप्रूव किया। इसी तरह से अब पर्सनल डेटा प्राइवेसी बिल जो है उसके वो गवर्नमेंट ने उसका ड्राफ्ट रिलीज़ कर दिया, जिसकी आखिरी डेट अभी गालिबन रिवाइज़ होकर शायद 15 है, शायद अब जो आ रही है, तो उसके बाद वो फॉर्मलाइज हो जाएगा। तो गवर्नमेंट अपने हद पे काम कर रही है और मेरे ख़्याल में अब काफ़ी वॉर फुटिंग पे काम हो रहा है। और इसी तरह प्राइवेट, जैसे मैंने बताया, पाकिस्तान इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी एसोसिएशन का भी मैं मेंबर हूँ, साइबर सिक्योरिटी अलायंस ऑफ पाकिस्तान का भी मेंबर हूँ। उसमें बहुत सीनियर पुराने गवर्नमेंट ऑफिसर्स भी हैं, यंग लोग भी हैं, प्रोफेशनल्स काम कर रहे हैं जो कि तजावीज़ देंगे गवर्नमेंट को। तो मेरे ख़्याल में गवर्नमेंट जो है वो होपफुली इसके ऊपर अनकरीब कुछ रेगुलेशंस और गाइडलाइंस लेके आएगी। ओके, एंड में आप क्या मैसेज देंगे पेरेंट्स को, नौजवानों को, बच्चों को, कि वो कैसे एक तो अपने आप को महफूज रख सकें ताकि किसी भी किस्म की ब्लैकमेलिंग ना हो सके? आपको पता है सोशल मीडिया पे क्या क्या होता है। मैं इसको फिर कन्वेंशनल क्राइम से रिलेट करूँगा कि एक छोटे बच्चे को जिसके पास गाड़ी चलाने का लाइसेंस नहीं है, अगर आप उसको एक अच्छी महंगी बड़ी गाड़ी चलाने के लिए दे देंगे और वो रोड पे निकल जाएगा तो उसका इतना नुकसान नहीं है जितना कि आप एक छोटे बच्चे को या फिर एक नादान बच्चे को, यंग यूथ को ओपन टू इंटरनेट एक्सेस दे दें और उनको ये जो अप्रोप्रिएट कंट्रोल्स के बग़ैर आप ये सर्विसेज प्रोवाइड कर दें। और बच्चों के नहीं, बड़ों को भी हम लोग अगर बग़ैर तरबियत के इस तरह की चीज़ें प्रोवाइड करना शुरू कर दें और उनको ये फैसिलिटीज़, जैसे बैंकिंग है, अब बैंकर्स जो होते हैं वो कोशिश करते हैं कि जब उनके लिए बहुत बड़ा चैलेंज होता है एक आम आदमी को ATM प्रोवाइड करना भी, कि जिस आदमी को लिखना पढ़ना नहीं आता वो ATM कैसे इस्तेमाल करेगा, वो किसी की हेल्प से करेगा, तो इसका मतलब है कि उसका तो पासवर्ड चोरी हो सकता है। सो ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है। मेरे ख़्याल में हर पेरेंट को चाहिए कि ये साइबर स्पेस जो है एक बहुत ख़तरनाक चीज़ है, साथ साथ इसके कि वो एक ज़ाहिर है आप उसके बगैर रह भी नहीं सकते, सारे काम उससे रहे, लेकिन ये एक बहुत ख़तरनाक हथियार भी शामिल हो सकता है, तो इसको बहुत एहतियात से इस्तेमाल करना चाहिए। बहुत शुक्रिया नाज़रीन, गुफ्तगू सुनी आपने ख्वाजा मोहम्मद अली की। नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ अम्मार जाफरी साहब मौजूद हैं जो साबिक एडिशनल DG FIA भी रहे हैं और पाकिस्तान को लीड कर रहे हैं। डिजिटल मीडिया पे बड़ा नाम है, बड़ा वसी तजर्बा भी रखते हैं। हम उनसे बात करते हैं और जानते हैं ये पाकिस्तान क्या है। अस्सलाम वालेकुम जाफरी साहब। अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा जाफरी साहब, ये बताएं कि ये पाकिस्तान क्या है, क्या करने जा रहे हैं, थोड़ी इसकी तफसील। देखिए, जब से दुनिया कायम हुई है तो ट्रांसफॉर्मेशन जारी है इसके अंदर ना। पहले इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आया, फिर तरक्की का अमल तेज़ हुआ, फिर कंप्यूटर्स आए, होते होते हम यहाँ तक पहुँच जाएंगे। पाकिस्तान बेसिकली जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज़ हैं आपकी, उसको हमने ग्रास रूट तक लेके जाना है, जिसको हम UC कहते हैं, विलेज कहते हैं। हुआ ये कि जब ये तब्दीली का अमल शुरू हुआ तो सारी तब्दीली हमारी कराची, लाहौर, इस्लामाबाद, पेशावर तक में आ गई और बाकी तमाम जगहों के ऊपर लोग उन सहूलतों से महरूम थे जो कि इन शहरों में मौजूद थी। तो हमने इस मिशन को उठाया। इस डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन के 4 एस्पेक्ट्स हैं। पहले एस्पेक्ट में तो लोगों को समझाना है कि ये है क्या,
کیونکہ دیکھیں آپ کو مجھے پتہ ہے کہ فیس بک کیا ہے یا ٹویٹر کیا ہے یا لنکڈن کیا ہے، لیکن ایک گاؤں کے آدمی کو نہیں پتہ، جبکہ یہ دونوں کے لیے برابر ہے، پہلی بات۔ دوسری بات، اس کے پاس وہ سہولتیں محسوس سے وہ یہ کام کر سکے۔ سب سے بڑی سہولت انٹرنیٹ ہے، اس کے بعد کوئی اسمارٹ فون اس کے ہاتھ میں ہونا چاہیے، اس کے بعد وہ کرے کیا، اگر وہ بزنس مین ہے تو کیا کرے اس سے، اگر وہ کوئی ہنر مند ہے تو اس سے کیا کرے، اگر وہ کوئی پڑھا رہا ہے تو اس سے وہ کیا کرے۔ اور چوتھی بات یہ ہے کہ اس کے پاس کوئی پالیسی ہو، کوئی اسٹریٹجی ہو کہ میں نے یہ کرنا ہے گا۔ ای پاکستان 4 چیزوں کو لے کے چل رہے گا۔ دیکھیے ہمارے ملک میں انٹرنیٹ بہترین موجود ہے گا، یقین جانیں دنیا کے بے شمار ملکوں میں اس طرح کا انٹرنیٹ نہیں ہے، ہمارے ملک میں موجود ہے گا، لیکن ہماری ساری قوم ٹیکسٹنگ پہ لگی ہوئی ہے، فیس بک پہ لگی ہوئی ہے، کمنٹس پہ لگی ہوئی ہے۔ تو ہم نے ایک ایسا نظام وضع کرنا ہے جس سے لوگ آن لائن پیسے کما سکیں، جس سے لوگ تعلیم حاصل کر سکیں، جس سے لوگ اپنی زراعت سے فائدہ اٹھا سکیں۔ فار ایگزامپل، اس آپ کے پاس زمین ہے، انہیں چاہیے کہ وہ جائے گوگل پہ یوٹیوب پہ، کہ وہ جو بھی طریقہ کار ہے وہ سمجھا دیں گے ہم ان کو کہ میں ٹماٹر کیسے اگا سکتا ہوں۔ میں سمپل سی بات کر رہا ہوں، آپ یقین کریں وہ اردو کے اندر پورا سکھا دے گا اس کو کہ زمین کو ایسے نرم کرنا ہے، ایسے کرنا ہے، یہ موسم ہوگا، یہ بیج ڈالنے ہیں، ٹماٹر اگائیں گے آپ کو۔ اسے گائیڈنس چاہیے تو دنیا کا بہترین آدمی مل جائے گا اس کو۔ اچھا سر، یہ بتائیں کہ آپ کیونکہ بڑا عرصہ ایف آئی اے میں آپ نے کام کیا اور ایک بڑے عہدے پہ رہے، تو ہمیشہ سے ہم سنتے آ رہے ہیں کہ سوشل میڈیا پہ جو ہے ڈیٹا چوری ہو جاتا ہے، ویڈیو لیکس ہوتی ہیں، اور یہ عام سی بات ہو گئی ہے، لوگوں کی ویڈیوز تصویریں لیک ہو جاتی ہیں، تو اس پہ کنٹرول کیوں نہیں کیا جا سکا ابھی تک؟ جو ادارہ ایف آئی اے کا، اس کو سائبر کرائم ونگ کہتے ہیں آپ یا NR3C کہتے ہیں، اس کا فاؤنڈنگ ہیڈ میں ہوں، بنایا وہ ادارہ میں نے تھا۔ جو وہ ادارہ بنایا تھا اس کا مقصد یہی تھا، لیکن جس طریقے سے جرم پھیلا ہے اس طریقے سے وہ ادارہ نہیں پھیلا۔ اس کے اوریجنل تھاٹ میں یہ تھا کہ اس کا ایک حصہ جو ہے وہ کرائم کی کوگنیزنس کرے گا لاء کے مطابق، اور ایک حصہ لوگوں کو سمجھائے گا کہ بھئی یہ جرم ہے۔ دیکھیں سائبر سیکیورٹی اور سائبر کرائم میں بہت فرق ہے۔ سائبر کرائم وہ ہے جو کوئی جرم کرتا ہے، سائبر سیکیورٹی وہ ہے جس میں آپ اپنی معلومات کی حفاظت کرتے ہیں گے۔ آپ کے ہاتھ میں یہ سیل فون ہے، آپ پاسورڈ نہ لگائیں اس کے اوپر، کسی کے ہاتھ لگ جائے گا یہ۔ اب آتا ہوں میں آپ کے سوال کی طرف، ڈیٹا لیک ہونا، ڈیٹے کا چوری کرنا، یہ پورا ایک انڈر ورلڈ کام کر رہے گا۔ جس طرح عام دنیا نا آپ کی، اس طرح نیچے کی دنیا انٹرنیٹ کی، وہاں سارے مجرم بیٹھے ہیں گے، وہ لوگوں کی معلومات چوری کرتے ہیں، اس معلومات کو استعمال کرتے ہیں ان کی فیک آئیڈینٹی کے ساتھ ان کی چیزوں کو چرانے کے لیے، چاہے وہ بینک سے پیسہ نکالنا ہے، چاہے وہ ATM سے پیسے نکالنا ہے، چاہے ان کی جائیداد اپنے نام ٹرانسفر کرانی ہے گی۔ تو جو آپ کی ڈیجیٹل ٹرانسفارمیشن بڑھے گی، اس طریقے سے آپ کے جو کرائمز ہیں وہ بڑھیں گے۔ اب کرائم بھی ڈیجیٹل ہو گئے ہیں گے، تو اس ڈیجیٹل دنیا میں آنے کے لیے آپ کو، جس طرح میں کام کر رہا ہوں پاکستان کے اندر، پورے ملک کو ساتھ لے کے چلنا پڑے گا۔ میں پھر کہہ رہا ہوں یہ کام صرف گورنمنٹ کا نہیں ہے، گورنمنٹ کا کام ہے قوانین بنانا، فریم ورک بنانا، انٹرنیٹ پہنچانا، یہ گورنمنٹ کا کام ہے۔ اس کے بعد کام شروع ہوتے ہیں ناٹ فار پروفٹ آرگنائزیشنز کے، تھنک ٹینکس کے، میڈیا کے، سول سوسائٹی کے، تعلیمی اداروں کے، ان کو اپنا کام کرنا چاہیے۔ اچھا سر، آپ والدین کو، بچوں کو، نوجوان جو ہماری یوتھ ہے، اس کو کیا میسیج دیں گے کہ کیسے انہوں نے بچنا ہے، کیا کرنا ہے، اور کس طرح، کیونکہ سوشل میڈیا کا استعمال بہت زیادہ ہو رہا ہے، اور جو استعمال زیادہ ہو رہا ہے تو جرائم بھی بڑھ رہا ہے، تو اس حوالے سے کیا کرنا ہوگا؟ جس طرح ہے نا پیرنٹنگ، وہ ذمہ داری ہے والدین کی، ان کا کام صرف بچوں کو پیدا کرنا نہیں ہے، ان کو بڑا کرنا ہے، ایک صدمہ شہری بنانا ہے، ذمہ داری ہے ان کی۔ اگر یہ ذمہ داری نہیں پوری کر سکتے تو بچے مت پیدا کریں، ٹھیک ہے؟ پہلی بات تو یہ مجرم نہ پیدا کریں، ایک ذمہ دار شہری پیدا کریں۔ اب وہ کیسے کریں اس کام کو؟ ایک چیز کا نام ہے سائبر پیرنٹنگ۔ سائبر پیرنٹنگ کیا ہے کہ پہلی بات تو یہ کہ بچوں کو ان کے بیڈ رومز کے اندر انٹرنیٹ مت دیں، اور یہ آسان ہے۔ جو آپ کا وائی فائی ہے گھر کا، اس کو ایسے سیٹ کریں کہ وہ صرف اور صرف ان جگہوں پہ اویلیبل ہو جہاں والدین بیٹھے ہیں گے، بس، تاکہ وہ بچہ ایک اور سو کرے۔ یہ سیل فون، اسمارٹ فون جو ہے نا، ان کو اب ایک اور مسئلہ ہو گیا، ساری تعلیم اسمارٹ فون پہ چلی گئی ہے، بچوں کے لیے وہ جو دینے پڑیں گے ان کو، اس پہ کنٹرول لگائیں۔ پھر ان کی جو براؤزنگ ہسٹری ہے وہ دیکھیں، مت پرواہ کریں وہ مائنڈ کرتے ہیں، کرنے دیں مائنڈ ان کو نا۔ آپ کے بیٹے میرا حق ہے یہ نا کہ میں چیک کروں آپ کن سائٹوں پہ جا رہے ہیں، کن لوگوں سے بات کر رہے ہیں گے۔ تیسری سب سے اہم بات یہ، ان کو یہ احساس دلائیں کہ جرم ہے یہ نا، یہ بڑی ضروری بات ہے۔ ان کو مذہب کے حوالے دیں، ان کو اپنے طریقے بتائیں کہ ہمارے طریقے کیا تھے۔ اتفاق سے ہم نے اپنے پورے معاشرے کا فیبرک چینج کر دیا ہے گا، اور جب ہم نے چینج کیا ہے
تو ہمیں سمجھ نہیں آئی کیا ہو رہے گا. ماں کو ہم نے باہر بھیج دیا کام کرنے کے لیے, ابا جان دفتر میں چلے جاتے ہیں گے, بچے یا ڈرائیوروں کے, یا ٹھیک ہے مجبوری ہے, وہ میں صاف کہتا ہوں مجبوری ہے, معاشرے کی ہونا چاہیے, لیکن اتنی ہی بھی سائبر پیرنٹنگ پہ خیال رکھنا چاہیے. آج کل طریقے آ گئے ہیں گے, بچوں کی آپ بستوں کے اندر چھوٹے چھوٹے سینسر لگا دیں, بچہ اسکول سے باہر جائے گا پتہ چل جائے گا آپ کو, اگر وہ کلاس روم کے باہر کہیں موجود ہوگا تو پتہ چل جائے گا آپ کو. ٹیکنالوجی کی مدد حاصل کریں سائبر پیرنٹنگ کے لیے. ہم یہ کام کر رہے ہیں انڈر ای پاکستان. اگر کسی کو ضرورت ہے تو ہم یہ فری ٹریننگ دیتے ہیں کہ آپ نے سائبر پیرنٹنگ کرنی کیسے ہے. بہت شکریہ عمار جعفری صاحب. ناظرین آپ نے گفتگو سنی عمار جعفری صاحب کی, بڑی ہی مفید انفارمیشن دی, بڑے ہی قیمتی مشورے بھی دیے, اور ہمیں بتایا کہ ہمیں بچنا کیسے ہے, کیونکہ بڑا ہی حساس نوعیت کا یہ معاملہ ہے. ناظرین یہاں ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا. آپ نے پیرنٹس کی بات بھی سنی, بچوں کی بات بھی سنی, نوجوانوں کی بات بھی سنی, اور ماہرین کی گفتگو بھی سنی. اب فیصلہ آپ نے کرنا ہے. اپنے میزبان ناصر ہاشمی کو اجازت دیجیے, اگلے ہفتے پھر ملاقات ہوگی.